अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। आज हमने देखा कि किस तरह कराची के अंदर एक दहशतगर्दी की लहर उठी है। फिर से टारगेट किलिंग का मामला शुरू हुआ है। कल डीएसपी ट्रैफिक फैज़ अली शिगरी और अहमदी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले शेख साजिद महमूद को बिल्कुल जिसे कहते हैं बेदर्दी से मोटरसाइकिल पर सवार दहशतगर्दों ने गोलियों से भून दिया। और हमने देखा कि आज जो इलेक्शन हुआ है, बाई इलेक्शन हुआ है कराची में, उसका कितना लो टर्न आउट रहा है। इस वक्त हमारे साथ हैं स्टूडियोज के अंदर सेनेटर अब्दुल कयूम सुमरो साहब। आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी कर रहे हैं, आप एक सेनेटर हैं। उनके साथ तज्जिया निगार हैं अवैस तौहीद साहब, सहाफ़ी हैं, कई अरसे से कराची के पर उन्होंने नज़र रखी हुई है। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं साजिद अहमद साहब, MNA हैं MQM की तरफ से। और कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं इमरान इस्माइल साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त नुमाइंदगी कर रहे हैं। सबसे पहले आपसे पूछूंगी सुमरो साहब, चूँकि इस वक्त आप यू आर एट द हेल्म ऑफ अफेयर्स, जो ये टारगेट किलिंग की एक दफ़ा शरह फिर से बढ़ने शुरू हो गई है, क्या समझें कि ये एक जनरल दहशतगर्दी है या कोई और वजह है? चूँकि जिन लोगों को आप पकड़ते हैं वो तो फिर से रिहा हो जाते। मैं समझ रहा था शायद आज अगर आप टारगेट किलिंग के हवाले से बात करोगी तो शायद कराची से निकल करके पंजाब की तरफ रुख करोगी, लाहौर की तरफ रुख करोगी कि लाहौर में जिस तरह बेदर्दी से औरतों को कत्ल किया जा रहा है। पिछले 1 महीने की रिपोर्ट है। मैं आपसे ये सवाल इसलिए कर रही हूँ कि जो हमारी पुलिस एहलकारों से बात हुई है, उन्होंने हमें कंफर्म किया है कि अमजद साबरी के जो कातिल हैं उन्हीं को वो देख रहे हैं, उन्हीं को वो शक की निगाह से देख रहे हैं कि शायद ये कत्ल जो कल उन्होंने किया है और फिरका वराना बुनियाद पे किया है कि उन्होंने नहीं किया हो। तो फिरका वराना बुनियाद पे कराची शहर के अंदर इस तरह की टारगेट किलिंग हो जाना तशवीशनाक नहीं है? न सिर्फ कराची में बल्कि पिछले 1-2 महीने से जिस तरह के ये टारगेट किलिंग पूरे पाकिस्तान में हो रहे हैं। आपने बलूचिस्तान में देखा, आपने वहाँ पे एक ऐसी जो है दरगाह पे देखा जिसमें बेगुनाह लोग मारे गए। तो ये पूरी लहर है। मैंने इसलिए कहा कि वो आप भूल जाते हो कि वहाँ पे भी हो रहा है, इसलिए मैं नहीं कह रहा हूँ, वो बात सही है, लेकिन मुझे बात पूरी करने दो। मैं सिर्फ एक पस मंजर बता रहा हूँ कि ये क्यों मामलात हो रहे हैं। अब जब हालात में खराबी आ रही है, आपने कहा कि ये जो अभी एक DSP का कत्ल हुआ कल और आपने जिसका अभी, तो मैं समझ रहा हूँ कि अब इसको हमें सिर्फ इस अंदाज में नहीं सोचना चाहिए कि खुदा न खासा ये किसी एक मकतब या किसी एक फिरके के खिलाफ हो रहा है। इस तनाजुर में मैं आपसे सवाल, मेरा सवाल आपसे कुछ और बात कर रहा हूं। मैं आपको जवाब नहीं, आप मुझे आगे बढ़ने दें। मैं आपकी जानिब फिर से आऊंगी, मैं बाकी भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनसे भी बात करना चाहूंगी। इमरान इस्माइल साहब, आप कराची के अंदर बैठे हुए हैं, आज का इलेक्शन आपने बॉयकॉट किया है, मगर इस वक्त कराची के लोगों के ऊपर जो उनके माइंड के ऊपर जो दहशतगर्दी है वो एक सवालिया निशान बना हुआ है। आप क्या समझते हैं कि क्या वजह है कि फिर से टारगेट किलिंग का मामला शुरू हो गया? चूंकि बहुत सारे क्लेम्स किए गए थे खास तौर पे DG ISPR की तरफ से कि टारगेट किलिंग और लश्कर जंगवी खास तौर पे अलकायदा का एक ग्रुप जो है उसका खात्मा हो गया, मगर आज की जो टारगेट किलिंग, कल की जो टारगेट किलिंग हुई है, उसके जाके ताने बाने इसी ग्रुप के साथ जुड़ते हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका। देखिए ये कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है और इसको अगर हम किसी एक जगह पे या किसी एक को ब्लेम डालेंगे उसके ऊपर तो वो मेरा ख्याल है फेयर नहीं होगा। मैं अगर इसको शुरू करूं तो रेंजर्स ने जिस तरह कराची में ऑपरेशन किया वो इंतहाई काबिल तहसीन, और मैंने कभी अपनी ज़िंदगी में कराची में इतना अमन नहीं देखा जो मैंने 30 साल के बाद अब कराची में देखा, जो पिछले रेंजर्स के ऑपरेशन के नतीजे में आया। लेकिन उसके बाद बात यह है कि रेंजर्स जो ऑपरेशन कर रही हैं वो तो एक दे आर एक्टिंग एज अ सर्जन, कि एक एक्सपर्ट सर्जन आता है, वो एक बाईपास करता है और चला जाता है। उसके बाद जब वो पेशेंट को हवाले करता है हॉस्पिटल के, पोस्ट ऑपरेटिव केयर तो है ही नहीं, गवर्नेंस नाम की चीज़ नहीं है, वहाँ पे फिर वही काम शुरू हो जाता है जो ऑपरेशन से पहले हो रहा था। और वो एक ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है टारगेट किलर्स को, और वो ऑक्सीजन कट डाउन करता है उस पेशेंट की जिसका ऑपरेशन हुआ है, जो कराची है। और ये जो लश्कर जंगवी या जो भी आप नाम ले रहे हैं कि जी ये टारगेट किलिंग में सबसे ज़्यादा मुतहरिक तंजीमें हैं, तो इनके ताने बाने मिलते हैं सदर्न पंजाब से।
سدرن پنجاب ایک ہولی لینڈ ہے جس کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے, وہاں کی آپ بات نہیں کر سکتے, وہاں آپریشن کی بات نہیں کر سکتے, وہاں نرسریز بنی ہوئی ہیں. ایک سوال میں آپ سے بھی پوچھوں گی, جو دہشت گرد پکڑا گیا تھا امجد صابری کی قتل میں, کہتے ہیں کہ وہ بھی کسی طریقے سے ملوث ہو سکتا ہے یا اس کا گروپ ملوث ہو سکتا ہے جو کل ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے. اس کا تعلق وہ خود بتاتا ہے کہ اہل سنت والجماعت سے ہے, اور معاف کریے گا معذرت کے ساتھ مگر اہل سنت والجماعت کے ساتھ آپ سب نے مل کے الیکشن لڑا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہو گئی اور آپ ہو گئے کشمیر کے اندر. تو جو کلعدم تنظیمیں ہیں نیب کے اوپر آپ نے سائن کیا ہوا ہے, پھر بھی آپ ان کے ساتھ جب الیکشن مل کے لڑتے ہیں تو کیا آپ اس دہشت گردی کو زیادہ فروغ نہیں دیتے؟ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, لیکن ہم نے اہل سنت والجماعت کے ساتھ الیکشن نہیں لڑا مل کے. سر میرپور میں آپ نے لڑا ہے, آپ بے شک چیک کر لیجئے. لیٹ می فنش. یہ بالکل اس طرح ہے کہ جیسے ایم کیو ایم پاکستان اور ایم کیو ایم لندن میں اب ایک واضح فرق آ گیا ہے, اور ہم یہ ماننے لگے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ پاکستان سے نفرت نہیں کرتی, پاکستان کے خلاف مقام نہیں کر رہی, اور ایم کیو ایم لندن جو ہے وہ برملا پاکستان سے نفرت کا اظہار کر رہی. تو لہٰذا دیر از اے فائن لائن. میں بھی جو آپ کہہ رہی ہیں وہ بات بالکل ٹھیک ہو, لیکن ہم نے بھی بڑا سوچ سمجھ کے چیزوں کو فیصلہ کرتے ہیں, چیزوں کو دیکھ کے. میں آپ سے صرف ایک بات یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ جتنا چاہے وہ ہمارے سر پہ رکھ دیں کہ سارا ہمارا قصور ہے, میں وہ اپنے سر پہ بھی لے لیتا ہوں, ہم بھی اسی معاشرے کا حصہ ہیں. لیکن میں آپ سے جو بات کہہ رہا ہوں ذرا اس کو اگر آپ نوٹس کریں کہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ سدرن پنجاب کے اندر آپ کہہ رہے کہ سدرن پنجاب کے اندر جب تک صفایا نہیں ہوگا تب تک کراچی کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. نہیں, میری عرض پوری ہونے دیں. سدرن پنجاب کے اندر باقاعدہ نرسریز ہیں جو ہاربر کر رہی ہیں ٹیررزم. اگر ہم وہاں ہاتھ نہیں ڈالیں گے, اگر فیکٹری ہم بند نہیں کریں گے تو ہم کیسے, آپ جتنے آپریشن کرتے رہیں, یہاں آپ 4 مارتے ہیں 8 اور آ جاتے ہیں, 5 مارتے ہیں 10 اور آ جاتے ہیں. تو اس لہٰذا یہ اینڈ نہیں ہے, دس از نو اینڈ ٹو اٹ. میں نے آپ سے کہا پیپلز پارٹی کی ذمہ دار ہے, پوسٹ آپریٹو کیئر نہیں کر سکی. اوکے, الاؤ می ادھر میں ساجد صاحب سے بھی جاننے کی کوشش کروں گی. جس طرح کہ عمران صاحب کہہ رہے ہیں, ہیز پوائنٹنگ آؤٹ کہ جی سدرن پنجاب کے اندر جو پناہ گاہیں ہیں اس کے اوپر بھی آپ کلیمپ ڈاؤن کریں, مگر آپ کو یاد ہوگا کہ وکی لیکس کی طرف سے گینگز آف کراچی کے نام سے ایک آرٹیکل آیا تھا یا ایک ڈاکیومنٹ چھپا تھا, اس کے اندر آپ کی جماعت کا بھی نام لیا گیا تھا کہ آپ کے پاس بھی مسلح افراد کی لسٹ ہے, اور جو اتنے بڑے بڑے ویپنز ملے ہیں وہ عزیز آباد سے ملے ہیں. تو سر اس ہمام میں معاف کریے گا مگر سبھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کے پروگرام میں موجود تمام حاضرین کو السلام علیکم. دیکھیں, کراچی میں سپریم کورٹ کی بھی ایک آبزرویشن تھی. اچھا, اسی کو بیس بنا کر کراچی کے اندر آپریشن کیا گیا. آج کراچی میں 3 سال سے آپریشن ہو رہا ہے. اچھا, جو ضرب آپریشن طے کیا گیا تھا پورے پاکستان کے اندر, وہ یہ طے کیا گیا تھا پورے پاکستان میں جیٹ بلیک دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی. اچھا, ہم نے یہ دیکھا کہ ضرب عضب کا جو ڈومین تھا وہ کراچی, وانا, فاٹا, سوات, وزیرستان, جنوبی وزیرستان یہاں تک رہا. اچھا, پھر اس نیشنل ایکشن پلان کے تحت یہ بھی طے پایا تھا کہ جتنی بھی بینڈ آرگنائزیشن ہیں, جو بھی فرقہ وارانہ دہشت گرد تنظیمیں ہیں, ان پر بھی بینڈ لگایا جائے گا. لیکن ہم نے دیکھا کہ بعد میں ان تنظیموں نے اپنے نام تبدیل کر لیے, اور نام تبدیل کرنے کے بعد اپنے جلسے, جلوس, ریلیاں ان کی مستقل مزاجی کے ساتھ ہوتی رہیں. پھر آپ نے جس طرح ابھی کہا کہ الیکشن میں ہمارے پاکستان ہی کی سیاسی جماعتوں نے ان کی الائی بھی نہیں, ان کے ساتھ اتحاد کر کے انہوں نے الیکشن بھی لڑا. اچھا, یہ تو ہو گئی سیاسی جماعتوں کی مجبوری. جس طرح پنجاب کے اندر آپ نے دیکھا کہ نون لیگ کے مختلف وزراء ان دہشت گرد جماعتوں کے ساتھ پائے گئے. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب پاکستان کے اندر طالبان کے خلاف کارروائی کرنے کی بات آئی تو پاکستان ہی کے رہنماؤں نے ان کو سپورٹ کیا, ان کے بیک پہ کھڑے ہو گیا اور کہا کہ نہیں, ان کے آفیسز بھی کھلنے چاہیے. تو ہوا یہ کہ ایک طرف تو وہ دہشت گردی کر رہے تھے, دوسری طرف سیاسی لوگ ان کے ترجمان بن گئے, جس سے ان کو انرجی ملی, وٹامن ملی. اچھا, اب کراچی کے اندر, اب کراچی میں جو آپریشن ہوا اس کو سپورٹ ایم کیو ایم نے کیا, ٹھیک ہے نا. اچھا, ایم کیو ایم کا یہ بھی کہنا تھا کہ کراچی کے اندر طالبان ادھیشن ہے, لشکر جنگ بھی ہے, اور دیگر آرگنائزیشنز موجود ہیں. اچھا, پھر دنیا نے یہ بھی دیکھا کہ وہاں پر ان کی عدالتیں بھی رکھتی تھیں, اور وہاں پر سیکورٹی فورسز کے لوگ جا نہیں سکتے تھے. اچھا, اب جو کراچی میں ہو رہا ہے, دیکھیں وقتاً فوقتاً یہ جو کارروائی ڈی ایس پی کو شہید کیا ہے, اس کارروائی کا جو میں سمجھتا ہوں بنیادی طور پر مقصد یہ ہے کہ ان جو مذہبی جماعتیں ہیں, جو کہ مذہبی ٹیررسٹ ہیں, جو فرقہ وارانہ بنیادوں پر پاکستان کے اندر دہشت گردی کر رہے ہیں, وہ اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہیں. جہاں فورسز ویک ہوتی ہیں یا ان کی نظر آگے پیچھے کہیں ہوتی ہیں یا کسی دوسری ایشوز پر چلی جاتی ہیں. مگر چونکہ لوکل گورنمنٹ بھی آپ کے ہاتھوں میں, میں سمجھ رہی تھی کہ شاید
सियासी जमातें मिलकर हल निकाल लेंगी। और हमारा बुनियादी सवाल भी यही था कि क्या सियासी जमातें ये कुव्वत रखती हैं कि जो दहशतगर्दी की लहर उठी है उसको काबू पा सके। अवैस तौहीद साहब, सर आई कम बैक, मैं आपके पास जाने वापस आऊंगी। अवैस साहब, आप क्या समझते हैं, चूंकि एक तरीके से सियासी जमातों का आपने सारा पॉइंट ऑफ व्यू सुन लिया, वो कहते हैं कि उनकी गलती, वो कहते हैं उनकी गलती, इसी के अंदर हम घूमते रहते हैं। मगर जब हम मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की तरफ देखते हैं तो उनका भी आपको याद है फरवरी 2016 के अंदर बयान आया कि जी हमने लश्कर जंगवी का कलाकमा कर दिया, हमने अलकायदा का कलाकमा कर दिया, और उसके बाद अमजद साबरी की टारगेट किलिंग हो जाती है। देखिए, बहुत ही एक तो ये तशवीशनाक लहर है, और जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है ये लश्कर जंगवी अल-आलमी और इस तरह के ग्रुपों का एक नया गठबंधन बन रहा है कराची के अंदर। और इसके ताने बाने जो दरगाह शाह नूरानी है, 8 अगस्त को सिविल अस्पताल के अंदर दर्जनों वकला शहीद हुए, फिर पुलिस ट्रेनिंग हुई, पुलिस ट्रेनिंग सेंटर पे जो हमला हुआ वहीं से मिलता है। और हमें पता है, देखिए कराची की इस वजह से गैर मामूली उसकी सूरत हाल है कि पाकिस्तान भर के जितने भी झगड़े हैं वो फेस टू फेस आते हैं कराची के अंदर, इस वजह से इनको कंट्रोल नहीं कर पाते। लॉ एंड ऑर्डर जो मेंटेन करने के लिए लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, रेंजर्स हैं, पुलिस है, ये किस तरह उसको टैकल कर सकते? कभी भी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? इस वजह से नहीं कर सकते, इस वजह से नहीं कर सकते कि देखें जो देरपा अमन है ये कैसे कर सकते? ये करेंगे एक ऑपरेशन, उसके बाद फिर वापस जाएंगे, फिर उसके बाद कोर्ट कचहरी होगी, फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट का रोल आएगा, फिर वफाकी हुकूमत का आएगा। इस वक्त सूरत हाल प्रैक्टिकली ये है मुनीज़े कि वफाकी हुकूमत ने अपने हाथ उठाए हुए हैं, और 2013 जब से ऑपरेशन है उन्होंने लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को दिया हुआ है कराची। अब कराची का मसला, जैसे इमरान भी कह रहे थे, कराची के 3 मसले हैं, एक गवर्नेंस का है, एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, पॉलिटिकल इशू है, और साथ में लॉ एंड ऑर्डर है। अब आप एक अच्छे से देखते हैं रियासत, रियासती इदारे, सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट हो जो इस्लामाबाद में बैठ के, और हमारे सारे तज्जियाकार जो पंजाब में बैठ के प्रोग्राम करते हैं या लिखते हैं, उन सबका कराची को देखने का जो एक अच्छा है वो ये कि दहशतगर्दी है, एमकेएम के पास हैं, पीटीआई ने जमात इस्लामी के साथ किया हुआ है, उनके पास भी हथियार होंगे, फिर फला हो जाएगा, और इसी पे बहस होती है और हम भी बहस करते हैं, जाहिर बात है। लेकिन जब तक मसला हल नहीं होगा मरीज़े, जब तक सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट और सारी हुकूमतों का माजी के अंदर यही रवैया रहा है कि 2.25 करोड़ के शहर को आप उस हदसे से देखें जिसके अंदर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन प्रॉब्लम, पॉलिटिकल जो इशू है वो, और साथ में गवर्नेंस इशू। मगर ये फिर सियासतदानों ने करना है ना। बिल्कुल, मैं वही तो कह रहा हूं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुशर्रफ साहब ने 8 साल के अंदर एमकेएम को सारा इख्तियार दिया हुआ था। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, अभी मुराद शाह साहब आए हैं, वो कुछ हरकत में हैं, कुछ देखते हैं हम के कर रहे हैं। जिम्मेदार कौन है? लेट्स रैप इट अप, फिर मैंने ब्रेक लिया। जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार देखिए, जिम्मेदार वफाकी हुकूमत, पॉलिटिकल लीडरशिप, पीपल्स पार्टी, एमक्यूएम, बड़ी जिम्मा कोई भी नहीं हो सकता। और अभी भी ये सही सिमत में नहीं जा रहे। आप इनसे बात करेंगे एमक्यूएम से, वो कहेंगे हमारे पास इख्तियारात नहीं है। पीपल्स पार्टी से कहेंगे, वो कहेंगे पंजाब में ऑपरेशन। बात करें भाई कराची, सीरियस नहीं है, संजीदगी नहीं है, नियत नहीं है। नवाज शरीफ साहब की जो रुखा है, अब आप देखिए गवर्नर एक अलील गवर्नर बहुत ही रिस्पेक्टेड है सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब, क्या वो एनर्जेटिक आदमी है? सिंध के प्रॉब्लम अपने कंधे पे लेके जा सकते हैं? उनको आपने लगा दिया फॉर नो रीजन, कोई रीजन तो समझ में आए ना। लॉट ऑफ फूड फॉर थॉट। आपने बहुत सारे सवाल एकदम कर दिए, और वाकई में इन सवालों का जवाब हम लेंगे अपनी सियासी जमातों से, और ये भी पूछेंगे कि जो आज का इलेक्शन हुआ इसका लो टर्नआउट क्यों है? बहुत कम लोग आज बाहर आए हैं, शायद उनका एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस भी है, शायद वो डरे हुए हैं। इस पर भी बात करेंगे एक वक्फे के बाद। बेनजीर भुट्टो पार्क जाके देखिए, आप जाके देखिए कितना पैसा लगकर उसका इस वजह से वो बर्बाद हो गया, बर्बाद हो गया, इसी वजह से बर्बाद हो गया। 2012 तक तो आपके पास था। वजीर बल्दियात उर्दू नहीं समझते, चाइनीज उर्दू बहुत अच्छी बोलते हैं। वो चाइनीज उर्दू भी समझते हैं, चाइनीज मसला भी समझते हैं। तो सॉलिड जब कचरा उठाने चाइना आ रहा है, हमारे शहर का कचरा वो हम नहीं उठा सकते, गन हम नहीं साफ करते, अपना गन साफ करने भी चाइना को बुला रहे हैं, तो बाकी काम भी चाइना को ही दे दें।
वेलकम बैक नाजरीन। आज जबकि कराची के अंदर एक टारगेट किलिंग की जो सिचुएशन है वो काफ़ी बुरी है और इस वक्त टारगेट किलिंग की काफ़ी बड़ी हमने देखा कि बड़ी वारदात हुई है कल ही कराची के अंदर। तो हमने क्या देखा कि MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपस में जंगी जुमले एक दूसरे के ऊपर कसे जा रहे हैं और वो इसलिए कसे जा रहे हैं क्योंकि सिंध हुकूमत ने गार्बेज कलेक्शन जो है एक चाइनीज़ फर्म को दे दिया है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड ने चाइनीज़ कंपनी वूजूंग के साथ एक अग्रीमेंट जो है वो की है, जिसके ऊपर ख्वाजा इजहारुल हसन MQM के खासा नाराज़ है और वो कहते हैं कि अगर सब कुछ ही चाइनीज़ हुकूमत को देना है तो ठीक है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के जितने भी इख्तियारात हैं वो आप चाइनीज़ गवर्नमेंट को दे दें और बात फिर मुकम्मल हो जाएगी। तो सर आपसे मैं जानने की कोशिश करती हूँ कि जिस तरह अवैस साहब कह रहे हैं कि ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने मिल बैठ के काम करना है, अगर आप इन चीज़ों के अंदर ही लगे रहेंगे तो जो बड़ा इशू है दहशतगर्दी उसकी तरफ कौन देखेगा? मिल बैठ के आप कहाँ बात करेंगे? यही तो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था जिसकी ऑलमोस्ट सब दोस्तों ने तायद की कि आप सिर्फ कराची को टारगेट इसलिए रख रहे हैं कि इसके पस मंज़र से वाकिफ़ पूरी तरह नहीं है या आप उस तरफ जाना नहीं चाहते। अगर इस ऑपरेशन को माशी जिसे कहते हैं ना रग है, मैं पूरी बात पाकिस्तान मैं बात पूरी कर दूं, मुझे अगर टाइम दें तो ये ज़रब अज़ब ऑपरेशन जो अगर ये पूरे पाकिस्तान में होता इसी तरह जिस तरह कराची में हुआ या इसके अलावा पंजाब में भी होता, तो बलूचिस्तान में होता, KP में बाकी डिस्ट्रिक्ट में भी होता, तो आज ये कराची की टारगेट किलिंग या लाहौर में जो टारगेट किलिंग होने जा रही है या हो रही है, मैंने आपसे कहा कि पिछले 1 महीने में 42 बंदे कत्ल हो चुके हैं। अलग प्रोग्राम रखेंगे। मैं रेफरेंस ये दे रहा हूँ कि सबको एक अलग प्रोग्राम रखेंगे, मगर मैं आपसे छोटा सा सवाल मेरा मकसद आप समझें कि इस पूरे ऑपरेशन का फायदा तब होता जब अक्रॉस द बोर्ड बिला इम्तियाज पूरे पाकिस्तान में होते। अब यहाँ पे टारगेट किलर जो अगर हो रहा है, वैसे तो सिंध पुलिस ने, सिंध गवर्नमेंट ने तमाम तर वो टारगेट किलर्स जो इन वाकयात में मुलव्वस लोग हैं अरेस्ट किए हैं। कोई ऐसा मिसाल नहीं है, चाहे अमजद साबरी का हो, चाहे कराची एयरपोर्ट का हो, चाहे सानिया सफूरा का हो, चाहे इसके अलावा और बहुत सारे वाकयात जो भी हो चुके हैं, शिकारपुर का इंसिडेंट हो, जैकबाद का इंसिडेंट हो, तमाम तर मुजरिम पकड़े गए हैं और ये सिंध पुलिस की और सिंध रेंजर्स की बड़ी अच्छी कारकर्दगी। छोटा सा सवाल वो ये है कि आपने अमजद साबरी साहब का इंसिडेंट की बात की, तो उसके अंदर आसिम कपरी, जिसको कपरी हम कहते हैं, पहले उनको अरेस्ट किया गया था, चौधरी असलम साहब ने ही अरेस्ट किया था उनको, और फिर उसके बाद उनको छोड़ दिया गया। फिर उन्होंने बताया कि जी अहले सुन्नत वल जमात से मेरा ताल्लुक है, फिर उनको फिर से अरेस्ट किया गया अमजद साबरी के कत्ल में। तो अगर आप बार बार इनको छोड़ देते हैं, इसका मतलब है आपके पास शवाहिद नाकाफी हैं। कभी आपने काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट से पूछा कि आप उन्हीं लोगों को बार बार क्यों अरेस्ट करते हैं, बार बार उनको क्यों छोड़ते हैं, बार बार ये वारदातें क्या हो रही हैं? जिस तरह की MQM कहते हैं कि यहाँ पे पनाह गाहें हैं और उधर जाके वो क्यों पनाह ले लेते हैं? आप मुझे ये बता दें कि छोड़ने वाले इदारे कौन हो? गवर्नमेंट नहीं छोड़ती, कोर्टों से जमानतें लेकर छोड़ते हैं। आपको याद होगा, मैं मिसाल फिर दोबारा पंजाब का दूंगा ताकि हम स्टडी करें, एटलीस्ट हम किसी के साथ ज्यादती ना होने दें। यहाँ पे एक मलक इसाक था, बहुत सारे कत्ल में मुलव्वस था, एडमिट किया था, कितनी मरतबा छूट गया था? सही कह रहे। तो मुझे आप जवाब दें। सिर्फ आप कराची को हर घुमा के लेके आते हो, वो भी आप देखें। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये पूरा सिस्टम अगर जब तक नहीं बनेगा, अब हमारे यहाँ ऑपरेशन हो रहा है और ये जितने भी लोग हैं जो भी इन्वॉल्व हैं, ये वहाँ पे जाकर के इनको पनाहगाहें मिल जाती हैं। अब जब उनको सपोर्ट मिल जाती है वहाँ पे, तो फिर यकीनन उनके हौसले बुलंद होते हैं, फिर वो टारगेट करके यहाँ से चले जाते हैं। मैंने इसलिए मिसाल दी कि बलूचिस्तान का जो टारगेट वाकया हुआ है उसके पीछे भी वो कहानी है, अब जो कराची में हुआ है, ये 2 वाकयात हुए हैं, उसके पीछे भी वो कहानी है। इजाजत दीजिए, आप अपना सर हिला रहे हैं क्यों? नहीं, मैं ये कह रहा था कि जाहिर बात है कि देखें पनाहगाहें जो है वो कराची में भी हैं और हमें पता है कि वहाँ पे शरई अदालतें भी लग रही थी। अब तो ये हाल है कि पहले था कि मंगो पीर, फ्रंटियर कॉलोनी, इत्तेहाद टाउन, अब तो ये हो गया कि गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर के अंदर इनकी मौजूदगी के इशारे मिल रहे हैं। तो बड़ा सीरियस बात है। इनके ताने बाने तो एक दूसरे के साथ है। नॉर्थ जिससे भी बोलेंगे कहेंगे बलूचिस्तान में कहीं ट्रेनिंग ली थी, नॉर्थ वजिस्तान में ली थी, वो तो एक अलग बात है। जिहादी जो हैं वो लिबरल प्रोग्रेसिव फोर्सेज और पॉलिटिकल फोर्सेज से ज़्यादा उनका जो गठजोड़ है वो ज़्यादा मजबूत है नजरियात की बुनियाद पे और अपना स्कोर जो सेटल करते हैं वो किसकी बुनियाद पे करते हैं? तो बात ये है कि ये जो मर्सनरीज हैं जो मजहब के नाम पर हथियार उठाए हुए हैं और तबाही मचाई हुई है, उसमें आप पॉइंट स्कोरिंग अगर करेंगे, मेरी सर पॉलिटिकल फोर्सेस से एक ये है
کہ اگر آپ پوائنٹ اسکورنگ کریں گے تو کہیں بھی نہیں پہنچیں گے, کراچی مزید تباہی کی طرف جائے گا, سدرن پنجاب کے اندر اور زیادہ تباہی ہوگی. تو جب ایک آپریشن, یہ کہنا کہ آپریشن بالکل ناکام ہو گیا, یہ بھی غلط ہے. ایک انسیڈنٹ سے یا 2 انسیڈنٹ سے نہ ناکام ہوتا ہے نہ کامیاب ہوتا ہے. لیکن میرے خیال میں یہ جو اشاری نظام رکھا ہوا ہے انہوں نے کہ اتنے فیصد کامیاب ہو گیا, اتنے فیصد نہیں ہو سکتا, کیونکہ دوبارہ سر اٹھاتے ہیں. اب آپ دیکھ لیے نا, مدرسے ہی 6000 کے قریب تو کراچی کے اندر مدرسے ہیں. اس پہ کبھی کوئی بات نہیں ہوئی, اس پہ کبھی کوئی بات نہیں ہوئی. رجسٹریشن ہوئی ہے, انہوں نے کی ہے, میری ذمہ داری ہے کہ میں اس کے چھوٹے مدرسے رجسٹر نہیں. ہمارے تقریباً 8230 مدارس جو ہم نے رجسٹریشن کے ساتھ جیو ٹیگنگ کیے, اور یہ سندھ گورنمنٹ کا پہلا کارنامہ تھا جو باقی صوبوں سے سب سے زیادہ سندھ میں ہم نے کیا. اور اس کے بعد کچھ اور مدارس کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی, میں آپ سے کر دیتا ہوں, میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ مدارس ایسے تھے جن کو ہم نے ٹارگیٹ بھی رکھا ہوا ہے, 15-20 طالب علم ہیں اس کے اندر, جہادی گروہ کے جو وہ عناصر ہیں وہ اسے چلا رہے ہیں. شکارپور میں ان کو پتہ ہے کتنے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ 80-90 سے زیادہ ہیں. ان کے جو لیڈرز ہیں ان کے پر بھی اٹیک ہوا ہے. ساجد صاحب دیکھیں, مدارس پہ بات کر رہے ہیں, اس وقت 8,000 مدارس انہوں نے بتایا. اچھا, اس میں ان کو ایک تو رجسٹرڈ کرنا, ایک اس کا فیس ان کا ہے, یہ پوزیٹیو فیس ہے, انہوں نے اچھا کیا رجسٹرڈ کیا ہے. دوسرا اس چیز پر بھی غور کریں کہ کراچی میں مثال کے طور پر میرے حلقے میں ایک مدرسہ ہے, لیکن فاٹا سے لوگ پڑھنے آئے ہوئے ہیں, وانا سے, دیر, سواز سے وہاں لوگ پڑھنے آئے ہوئے ہیں. یہ نیگیٹو چیز ہے. اس کے لیے یہ لازم کریں, کراچی تو سب کو, نہیں, کراچی تو سب کے لیے نہیں, یہی میں ہی سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کو نا. دیکھیں, یہی مدرسے واٹا, وانا, سواد, دیر میں بھی کھل سکتے ہیں, اور مقامی لوگ پڑھیں, کوئی آبجیکشن نہیں ہے, کیونکہ مقامی لوگوں کی ہسٹری مقامی لوگ جانتے ہیں. اب آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ آپ نے کہا کہ سٹی گورنمنٹ بھی کراچی کے اندر MKM کی, لیکن لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے. تو دیکھیں, دنیا کے اندر ریت روایت یہ ہے کہ دنیا کے اندر کمیونٹی پولیس سسٹم نافذ ہے, رائج ہے, کہ مقامی لوگ جو پولیس میں ہوتے ہیں وہ ان کو گلی محلوں کا ایڈوانٹیج ہوتا ہے, وہ سب کو جانتے ہیں. اس پہ میں آنا چاہوں گی. نمبر 1 میں کہنا ہی چاہ رہا ہوں, اگر آپ کہہ رہی ہیں کہ سٹی گورنمنٹ ہوتے ہوئے ہم امن و امان قائم نہیں کر سکے, تو پھر سٹی گورنمنٹ کو مکمل اختیارات دیں. کراچی کا میئر جیل سے باہر آ گیا, لیکن اس کے اختیارات جیل کے اندر ہیں. عمران اسماعیل سے پوچھ لیتے ہیں. عمران اسماعیل صاحب دیکھیں, انہوں نے 2 باتیں کی ہیں. ایک تو کافی تشویشناک ہے, آپ کا کہہ دینا ساجد احمد صاحب, کہ جتنے بھی فاٹا وزیرستان سے لوگ ہیں ان کو اپنے ہی علاقوں میں مدرسے میں جانا چاہیے, کراچی میں وہ الاؤڈ نہیں ہے. اٹس اے فری کنٹری, پیپل کین موو ویئر ایور دے وانٹ. اس کے پر آپ کیا کہیں گے؟ اور دوسرا جو انہوں نے کہا ہے, جو واقعی میں ایک بات صحیح ہے, کہ کمیونٹی پولیس سسٹم ہونا چاہیے اور ان کو اختیارات ملنے چاہیے, زیادہ اختیارات ملنے چاہیے. دیکھیے, میں بالکل ساجد کی بات سے اختلاف کرتا ہوں کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ فاٹا یا وزیرستان یا پشاور سے لوگوں کو یہاں آنے کے لیے ویزا چاہیے اور کراچی کا, یہ کوئی علیحدہ ملک تھوڑی ہے. آپ کو یہاں سے پشاور جانے کے لیے ویزا چاہیے, یا آپ کو نہیں جانا چاہیے وہاں پہ, یا اپنے بچے کو یونیورسٹی میں نہیں بھیجنا چاہیے, جہاں پاکستان کے لوگ ہیں جہاں مرضی جائیں. لیکن دیکھیں, بات یہ ہے کہ کراچی کے ساتھ ایک تو سوتیلا سلوک ہوا ہے ہمیشہ. کراچی کو یا تو دودھ دینے والی گائے سمجھا گیا, جو حکومت آئی اس نے آ کے خوب دودھ نکالا اور اس کے بعد وہ ملائی لے کے چلے گئے, یا پھر اس کے بعد کراچی کو جو ہے وہ ایک یتیم کی طرح وہ کیا گیا کہ جس کی مرضی آئی اس کو رون ڈالا اور وہ چلا گیا آگے. آپریشن ہوگا تو کراچی میں ہوگا. اگر آج انٹیریئر سندھ میں آپریشن کرا دیں, پنجاب کی ہم بات کر رہے تھے, انٹیریئر سندھ میں آپریشن کرا دیں, تو یہ ابھی سنو صاحب یہاں پہ بیٹھ کے چیخ رہے ہوں گے, ہو رہا ہے عمران صاحب, ہو رہا ہے نکل جائیں گے. انٹیریئر سندھ میں بھی آپریشن ہو رہا ہے, کوئی روکا ہوا نہیں. شکارپور میں, جیکاباد میں, دیکھیں سر آپ کراچی کے رہنے والے دیکھا ہے نا. جی سر, آپ کو میں یہی بتا رہا ہوں کہ شکارپور میں بھی ہوا ہے, جیکاباد میں بھی ہوا ہے, ہر جگہ ہو رہا ہے. صوبے کا کیپٹل ہے. سمر صاحب آرام سے دیکھیں, آپ کی بات پوری میں نے خطر سنی, آپ میری بات تسلی سن لیں. ہو سکتا ہے آپ اختلاف کریں, آپ رکھ لیجئے گا اپنا اختلاف, لیکن جو آپریشن کراچی نے دیکھا ہے وہ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ پورے پاکستان نے کہیں نہیں دیکھا. یا تو بارڈر کے اوپر فورسز جو لڑ رہی ہیں ٹیررزم کے خلاف KPK میں, وہاں لوگوں نے دیکھا, یا کراچی از دی اونلی کاسموپولیٹن سٹی جس نے یہ آپریشن دیکھا. اس کے اندر سے صفائی ہوتی ہے, باہر سے گن پھر واپس آتا ہے. تو اس کو آپ کو جو اکراس دا بورڈ آپ کو ایک طرح کا آپریشن کرنا پڑے گا, آپ ڈسکریمنیٹ نہیں کر سکتے کراچی کو. کراچی کی لوکل گورنمنٹ کو زیادہ مضبوط کرنا چاہیے, اس کو زیادہ اختیارات دینے چاہیے, اس کو زیادہ وسائل دینے چاہیے. مگر دوسری جانب ہم یہ بھی سوال کریں گے کہ حکومت جن کل عدم تنظیموں کو
اوپر بین لگاتی ہے وہ ایک نئے نام کے ساتھ ابھر آتے ہیں. اس کے اوپر ہماری وفاق کی حکومت اور صوبوں کی حکومت کی نظر کیوں نہیں ہے, اس پر بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اویس صاحب یہ بتائیے کہ کالعدم تنظیمیں جو ہیں بین ہوتی ہیں, نئے نام کے ساتھ پھر سے ابھر آتی ہیں, اور ہم نے دیکھا ہے کہ جو پیراملٹری ٹروپس ہے وہ ایک آپریشن تو کراچی کے اندر کر رہے ہیں مگر بار بار معاملات ٹارگٹ کلنگ کے ہوتے ہیں. ہماری پولیٹیکل پارٹیز جو کہتی ہے اور جو مجھے ان کی باتیں سمجھ میں آئی ہیں, خاص طور پہ ایم کیو ایم کہہ رہی ہے کہ ہمیں اختیارات آپ زیادہ دیں. وہ کہتے ہیں کہ جی لوکل باڈیز کو دیں, یہ کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کو دیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر لوکل پولیس کو زیادہ جسے کہتے ہیں طاقتور کیا جائے, پیراملٹری کو پیچھے رکھا جائے, is that the solution؟ دیکھیں بالکل میرے خیال میں آپ اختیارات کی لڑائی نہیں ہونی چاہیے, لیکن اختیارات بہتری کی طرف کی لڑائی ہونی چاہیے نا. بات یہ ہے چاہے ایم کیو ایم کے جو اختیارات ہیں وہ انہیں دیں آپ, جو بھی الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہیں, باڈی ہے, آئین کے طور پہ قانونی طور پہ ان کو دیں, چاہے پی ٹی آئی وہاں سے ہے, چاہے ایم کیو ایم ہے, چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہے, چاہے کوئی بھی ہے. ہم اور آپ تو یہ جو بھی ایون فرقہ وارانہ اگر گروپ ہے اور اس کو اگر آئین اجازت دیتا ہے اور وہ حکومت قائم کرتا ہے, ہمارا تو رونا یہی ہے کہ بھائی جمہوری اقدار تو آپ قائم رکھیں. دوسری بات یہ کہ بلا تفریق آپریشن جب تک نہیں ہوگا پورے پاکستان میں مسئلہ حل نہیں ہوگا. جو آپ بات کریے نام بدل کے, اور نئے آرمی چیف کا ایک بڑا چیلنج یہی ہوگا, چاہے وہ پنجاب ہو, چاہے وہ کراچی ہو, چاہے بلوچستان ہے. یہ کیسے لشکر جنگی کے لوگ پھر سے واپس آ سکتے ہیں, کیسے ان کے لوگ جو فورس شیڈیول کے ہیں وہ بائی الیکشنز کے اندر حصہ لے سکتے ہیں. کیا نہیں پتا کیا لوگوں کو کہ اس جنگ سے کون پی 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 78 سے لڑ رہا ہے. تو بات کہنے کی یہ ہے کہ جب تک آپ بلا تفریق نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کے شکوک و شبہات جنم لیں گے, اور آپ کا جو کانفیڈنس جو آپ گین کرتے ہیں ایک کامیاب آپریشن سے, وہ کانفیڈنس آپ لوز کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ کراچی کا جو حل ہے اس کے اندر سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ اپنے سوچ کے حساب سے سیاست سے نہ کھلواڑ کرے, وہاں کی سیاست کو پنپنے دیں, پھیلنے دیں, جو وہاں پہ آتا ہے اس کو آپ کرنے دیں. ان سے پوچھ لیتے ہیں آپ کو پنپنے دینے کی اجازت دی گئی ہے, کیا آپ پنپ سکتے ہیں, پھل پھول سکتے ہیں کہ بہت مشکلات ہیں؟ دیکھیں جب آپ ایک آپریشن کو ایک حد تک محدود کرو گے, نہ باقیوں کا احتساب ہوگا نہ آپریشن ہوگا, تو پھر مجھے تو کوئی نتائج اس طرح کیسے آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. جب ایک صوبے کے نہ احتساب ہو سکتا ہے, نہ اس کے اوپر آپریشن ہو سکتا ہے, نہ اس کے اندر رینجرز گھس سکتی ہے, نہ نیب گھس سکتی ہے. پنجاب کا یہ مسئلہ ہے کہ آپ کو کراچی کے اندر بھی مشکلات ہیں, سندھ کے اندر بھی مشکلات ہیں, آپ کے چیلنجز کیا ہیں, لوگ آپ سے جاننا چاہتے ہیں. ہم نے سب سے زیادہ آپریشن میں سندھ نے کردار ادا کیا ہے. ٹارگٹ کلنگ جو پہلے کسی زمانے میں عروج پہ تھی اس کو ہم نے کم کیا. اس کے علاوہ بھٹا اور اغوا خوری کے جتنے واقعات ہیں. میں آپ سے جاننے کی کوشش کری ہوں سمرو صاحب, بڑا مختصر سا بتائیے گا چیلنجز کیا ہیں. آپ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, کیا وجہ ہے کہ معاملات پھر سے ہو جاتے ہیں؟ ہمیں بتائیں, ہم جاننا چاہتے ہیں. یہ ہے کہ وفاق ہمارے ساتھ فلی سپورٹ نہیں کر رہا ہے, جس کی وجہ سے یہ آپریشن کو جو ہمیں یہی کرنا ہے. ایک تو ضرب عضب آپریشن میں آج تک وفاق نے ہمارے ساتھ کسی بھی حوالے سے کوئی تعاون نہیں کیا, کسی بھی حوالے سے. اگر اس پہ کوئی بحث کرے گورنمنٹ کا نمائندہ تو میں اس کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں کہ انہوں نے سپورٹ نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ جب اس آپریشن کو آپ بلا امتیاز نہیں کرو گے تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کر رہے ہو کہ نتائج آپ کو وہی ملیں گے. اور یہ بات سب کہہ رہے ہیں کہ جی بلا امتیاز آپریشن ہونا چاہیے, اس کو اس پوائنٹ کو دہرائیں گے نہیں آپ اپنا پلیز کنکلوڈنگ ریمارکس. دیکھیں آپریشن تو ہو رہا ہے گزشتہ 3 سال سے کراچی کے اندر. میرے خیال میں ڈیولپمنٹ بھی وہاں پر کریں, بے روزگاری کو ختم کریں, ہیلتھ کے ایجوکیشن کے سیکٹر میں کام کریں. اگر آپ کو دہشت گردی ختم کرنی ہے, اگر غربت ہے تو دہشت گردی آپ کبھی ختم نہیں کر سکتے کبھی ختم. اچھا ہے جس طرح سومرو صاحب کہہ رہے ہیں ان کو وفاق سے شکایت ہے, ہماری شکایت وفاق سے بھی اور صوبے سے بھی ہے کہ دونوں کراچی کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. کراچی وفاق کو 67% ریونیو دیتا ہے, وفاق اس کو 1% بھیگ دیتا ہے. کراچی سندھ کو 95% ریونیو دیتا ہے, کراچی کو سندھ 9% بھیگ دیتا ہے. تو ہمیں بھیگ نہ دیں, جب پورے پاکستان کو پار لائے, سندھ کو پار لائے. میئر بھی کہتے ہیں کہ آپ کے پاس تو وہ اختیارات ہی نہیں ہیں جو آپ چاہتے تھے. مگر عمران اسماعیل صاحب, دوسری طرف ہم نے دیکھا ہے کہ وفاق ہمیں بتاتی ہے کہ جو بھی ان کو بجٹ دیا گیا ہے وہ لیپس کر جاتا ہے, اور یقیناً ان کے سندھ کے چیف منسٹر صاحب جو سابق سندھ کے چیف منسٹر صاحب ہے قائم علی شاہ, وہ بھی بار بار کہہ چکے ہیں کہ لیپس کر جاتا ہے. تو پھر وفاق بھی کیا کرے if they cannot utilize their own budget؟ نہیں دیکھیے, وفاق کی اپنی ذمہ داریاں ہیں. یہ ظاہر ہے جو بات کہہ رہے ہیں وفاق کے بارے میں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. وفاق اختیارات نہیں دیتی, یہ پاور پروجیکٹس لگانے کے لیے ان کے
उनके आगे बैठे रहते हैं। ये बड़े प्रोजेक्ट्स लाने के लिए उनसे अप्रूवल्स चाहिए होती हैं, सॉवरेन गारंटीज वो सिंध को या केपीके को नहीं देते हैं, वो अपनी जहाँ हुकूमत है वहाँ देते हैं। ये बात तो बिल्कुल फैक्ट है, गिवन फैक्ट। लेकिन हम इस बात से भी नहीं आंखें बंद कर सकते कि हमने आवाम से ये वादा नहीं किया था कि अगर हमें वफाक सपोर्ट नहीं करेगी तो हम डिलीवरी नहीं देंगे। डिलीवरी दे सकते हैं, पैसा आपके पास है, आप अपने प्रोजेक्ट्स अनाउंस कर सकते हैं, जो जो कर सकते हैं वो तो करें। पुलिस को डीपोलिटिसाइज करने में तो वफाक आपको नहीं रोक रही, आपको अस्पताल बनाने में या अस्पताल की हालत बेहतर करने में तो वफाक नहीं रोक रही, आपको कोई ट्रांसपोर्ट सिस्टम अपना बनाने में तो वफाक नहीं रोक रही। जो चीजें हम कर सकते हैं वो नहीं हो रही। हर बात को आंख बंद कर लेना वफाक को, मुझे आप सब यहाँ जो पार्टिसिपेंट्स बैठे हैं शायद इनसे सबसे ज्यादा हमारा वफाक के साथ प्रॉब्लम रहता है। लेकिन फिर भी मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि जो सूबे अपना काम कर सकते हैं, जो शहरी हुकूमतें काम कर सकती हैं, जो लोकल गवर्नमेंट काम कर सकती है, जैसे अभी ये मेयर आए हुए हैं, पूरी गवर्नमेंट बनी हुई है, उसको इख्तियारात दें, पैसा दें, काम लें उनसे। इमरान साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, मेरा बिला तफरीक ऑपरेशन का तसलसल और मेट्रोपॉलिटन सिटी की तरह गवर्न नहीं करेंगे तो कराची में हम मेरा वक्त बिल्कुल खत्म हो गया। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह के अवैस साहब ने कहा कि बिला तफरीक ऑपरेशन होना जरूरी है, मगर जो भी सूबाई हुकूमतें हैं, लोकल गवर्नमेंट में हैं, उनको भी अपना काम पूरा करना होगा, क्योंकि जब लोगों ने आपको वोट डाला था तो आपको किसी उम्मीद से डाला था। आज के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।